सब्सक्राइब करें हमारे चैनल ऑनलाइन इस्लामिक क्लासेस उर्दू को उर्दू वीडियोस के लिए, और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल ऑनलाइन इस्लामिक क्लासेस इंग्लिश को इंग्लिश वीडियोस के लिए, और साथ में घंटी को दबाना ना भूलिएगा ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो इस चैनल के ऊपर आए तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप आसानी के साथ वो वीडियो देख सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हाफिज़ बिलाल अहमद है और आप नूरानी कायदा सीख रहे हैं। इंशाअल्लाह आज की इस क्लास के अंदर हम तनवीन के हवाले से पढ़ेंगे। तनवीन किसको बोलते हैं और इसकी आवाज़ कैसे होती है। आइए शुरू करते हैं। तनवीन, दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश को तनवीन बोलते हैं। यहाँ ये आप देख सकते हैं कि ये लाइन के ऊपर जो दो लाइनें हैं, ये सर्कल के अंदर, गोल दायरे के अंदर, इसको दो ज़बर बोलते हैं। पिछली क्लास के अंदर हमने ज़बर, ज़ेर और पेश को पढ़ा था। तो जब ज़बर के साथ एक ज़बर और लगाएंगे तो वो दो ज़बर बन जाएगा। इंग्लिश के अंदर इसको डबल फतहा बोलते हैं और अरबी के अंदर फतहातैन बोलते हैं और उर्दू में दो ज़बर बोलते हैं। तो ये आपने याद रखना है कि जब इस तरह की दो लाइनें आएंगी तो उनको दो ज़बर बोलेंगे। तो ये ज़बरें हर्फ के ऊपर आती हैं। इसी तरीके से अगर यही दो लाइनें हर्फ के नीचे आएँ तो वो दो ज़ेर उनको बोलते हैं। अरबी के अंदर कसरतैन बोलते हैं और इंग्लिश के अंदर डबल कसरा बोलते हैं और उर्दू में दो ज़ेर बोलेंगे। और इसी तरीके से दो पेश हैं। दो पेश यानी कि पिछली क्लास में हमने एक पेश पढ़ा था, तो उसके साथ एक पेश और लगाएंगे तो ये दो पेश बन जाता है। तो दो पेश को इंग्लिश के अंदर डबल दम्मा बोलेंगे और अरबी के अंदर दम्मातैन बोलते हैं और इसकी शक्ल इस तरीके से होती है। तो आइए इसकी आवाज़ पढ़ते हैं। ये तो दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश की शक्लें थीं। अब इसकी आवाज़ पढ़ते हैं। यहाँ आप देखें ता के ऊपर दो ज़बरें हैं तो पढ़ेंगे ता, पहले हर्फ पढ़ेंगे, उसके बाद दो ज़बर, ता, दो ज़बर, तन। तो आप देखें कि दो ज़बर के आखिर में नून की आवाज़ आ रही है, जैसे कि ये इक्वल होता है इसके कि जिसमें हम पढ़ते हैं ता नून ज़बर तन। एक्चुअल होता क्या है कि एक ज़बर जो है वो नून साकिन की होती है, इसी वजह से उसके आखिर में नून की आवाज़ आती है। अगर हम ता दो ज़बर तन बोलें तो भी आखिर में नून की आवाज़ आएगी, लेकिन अगर हम इसको थोड़ा सा गौर से देखें कि आखिर में नून की आवाज़ क्यों आती है, तो तनवीन के अंदर जो दूसरी ज़बर होती है वो बेसिकली नून साकिन की ज़बर होती है, यानी कि उसको अगर हम नून साकिन में बदलें तो ये वही आवाज़ बन जाएगी जो यहाँ पर आती थी ता दो ज़बर तन। और अगर हम इसको इस तरीके से लिखें तो ये दोनों इक्वल होंगे, बराबर होंगे। ठीक है, तो हम पढ़ते हैं ता नून ज़बर तन, तो ये भी तन है और ये भी तन है। तो दो ज़बर के साथ भी तन की आवाज़ और नून साकिन हमने यहाँ पर लगा दिया, जो कि इस दूसरी ज़बर को हटाने की वजह से यहाँ पर आ गया है। और दूसरी पहली ज़बर उसी तरीके से ता के ऊपर मौजूद है। पहली ज़बर मौजूद है ता के ऊपर और दूसरी ज़बर जो थी पिंक कलर के अंदर वो नून में बदल गई, तो यहाँ पर तन बन गया। इसी तरीके से ता दो ज़ेर तीन, तो यहाँ पर भी जो दूसरी ज़ेर है वो नून के अंदर बदल गई, तो ये दोनों भी आपस में इक्वल हैं। तो इस तरीके से भी इसको लिख सकते हैं और इस तरीके से भी इसको लिख सकते हैं, यानी कि ता नून ज़ेर तीन। और आखिर में दो पेश हैं, ता दो पेश तुन, तुन, यहाँ पर भी नून की आवाज़ आखिर में आ रही है। और जब हम इस दूसरी पेश को नून के साथ बदलेंगे तो ये इस तरीके से लिखा जाता है ता नून पेश तुन, तो दोनों इक्वल हैं।
تو یہ دو زبر، دو زیر اور دو پیش کو تنوین بولتے ہیں، اور تنوین کے اندر آخر میں نون کی آواز آتی ہے، اور وہ نون کی آواز کیوں ہوتی ہے یہ یہاں پر رائٹ سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو دوسری زبر ہوتی ہے یا زیر یا پیش تو وہ نون کے ساتھ بدل دی جاتی ہے، اور پہلی زبر زیر پیش اسی طریقے سے اس حرف کے اوپر لکھی جائے گی، اور اس طریقے سے اس حرف کے اندر نون کی آواز پیدا ہوتی ہے۔ آئیے اس کی ایکسرسائز کرتے ہیں، دو زبر، دو زیر اور دو پیش کے لیسن کی شروع کرتے ہیں۔ پہلے میں پڑھوں گا، آپ نے میرے بعد ریپیٹ کرنا ہے اور غور سے آواز کو سننا ہے کہ کس طریقے سے دو زبر، دو زیر اور دو پیش کے آخر میں نون کی آواز آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ جہاں پر گرین حروف آئیں گے وہاں پر آپ نے موٹا پڑھنا ہے، اور باقی حروف کی جو آوازیں ہیں ان کو بھی آپ نے غور سے سننا ہے۔ جہاں موٹا پڑھنا ہوگا وہاں موٹا پڑھیں گے، جہاں باریک پڑھنا ہوگا وہاں باریک پڑھیں گے، اسی طریقے سے جہاں نرم یا سخت پڑھنا ہوگا تو وہاں اس طریقے سے ہم نے پڑھنا ہے۔ ان شارٹ یہ کہ حروف کی جو آواز ہوگی ان کو آپ نے بہت غور سے سننا ہے، اور اچھے طریقے سے یہاں پر ان حروف کی آپ نے پریکٹس کرنی ہے۔ شروع کرتے ہیں۔ میم، دو زبر من، میم، دو زیر من، میم، دو پیش من، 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 با، دو زبر بن، با، دو زیر بن، با، دو پیش بن، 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 واو، دو زبر ون، واو، دو زیر ون، واو، دو پیش ون، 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 فا، دو زبر فن، فا، دو زیر فن، فا، دو پیش فن، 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 سا، دو زبر سن، سا، دو زیر سن، سا، دو پیش سن، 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 رال، دو زبر رن، رال، دو زیر رن، رال، دو پیش رن، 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 ضا، دو زبر ظن، ضا، دو زیر غن، ضا، دو پیش غن، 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 زا، دو زبر زن، زا، دو زیر زن، زا، دو پیش زن، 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 آگے ہے سین، دو زبر سن، سین، دو زیر سن، سین، دو پیش سن، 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 صاد، دو زبر صن، صاد، دو زیر صن، صاد، دو پیش سن، صن، صن، سن، تا، دو زبر تن، تا، دو زیر تن، تا، دو پیش تن، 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 تن،
دال دو زبر دن، دال دو زیر دن، دال دو پیش دن، دن دن دن، طا دو زبر طن، طا دو زیر طن، طا دو پیش طن، طن طن طن، را دو زبر رن، را دو زیر رن، را دو پیش رن، رن رن رن۔ تو یہاں پر را کو آپ دیکھیں کہ جب را کے اوپر دو زبر اور دو پیش آئیں گی تو اس وقت را کو موٹا پڑھیں گے، لیکن جب را کے نیچے دو زیر آئیں گی تو را کو باریک پڑھتے ہیں۔ دوبارہ پڑھیں گے، رن رن رن، نون دو زبر نن، نون دو زیر نن، نون دو پیش نن، نن نن نن، لام دو زبر لن، لام دو زیر لن، لام دو پیش لن، لن لن لن، ضاد دو زبر ضن، ضاد دو زیر ضن، ضاد دو پیش ضن، ضن ضن ضن، یا دو زبر ین، یا دو زیر ین، یا دو پیش یون، ین ین یون، شین دو زبر شن، شین دو زیر شن، شین دو پیش شن، شن شن شن، جیم دو زبر جن، جیم دو زیر جن، جیم دو پیش جن، جن جن جن، کاف دو زبر کن، کاف دو زیر کن، کاف دو پیش کن، کن کن کن، قاف دو زبر قن، قاف دو زیر قن، قاف دو پیش قن، قن قن قن، خا دو زبر خن، خا دو زیر خن، خا دو پیش خن، خن خن خن، غین دو زبر غن، غین دو زیر غن، غین دو پیش غن، غن غن غن، حا دو زبر حن، حا دو زیر حن، حا دو پیش حن، حن حن حن، عین دو زبر عن، عین دو زیر عین، عین دو پیش عن،
عن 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 ہا دو زبر ہن ہا دو زیر ہن ہا دو زیر ہن ہا دو پیش ہن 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 حمزہ دو زبر ان حمزہ دو زیر ان حمزہ دو پیش ان ان تو یہ دو زبر دو زیر اور دو پیش کا سبق تھا جس کی ہم نے آج پریکٹس کی۔ امید کرتا ہوں کہ یہ تنوین کا جو سبق ہے یہ آپ کو اچھے سے آ گیا ہوگا، لیکن پھر بھی اگر اس سبق کے اندر آپ کو کچھ سمجھ نہیں آئی تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔ انشاءاللہ نیکسٹ کلاس کے اندر اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔